वालेकुम, दिस इज़ डॉक्टर मोहम्मद इरफान और आज हम बात करेंगे यूरिनरी ट्रैक इन्फेक्शन की बीमारी के बारे में कि ये इन्फेक्शन कब होता है, कहाँ पे होता है। यूरिनरी ट्रैक इन्फेक्शन, जैसे कि आपको पता है कि हम यूरिनरी का जो ट्रैक होता है, बहुत सारे लोगों को ये वहाँ पे मसला होता है। तो ये कितने किस्म के होते हैं आज हम पढ़ेंगे इस वीडियो में और ट्रीटमेंट भी हम पढ़ेंगे। सबसे पहले फियलोनेफ्राइटिस यानी हमारे पास ये किडनी में होता है। जब किडनी के इन्फेक्शन होता है वहाँ में हमारे पास फियलोनेफ्राइटिस होता है। दूसरी इन्फेक्शन को कहते हैं सिस्टाइटिस। सिस्टाइटिस तब होता है जब हमारे पास यूरिनरी ब्लैडर में इन्फेक्शन होता है। ये आपको नज़र आ रहा होगा, यूरिनरी ब्लैडर ये है। जब यहाँ पे हमारे पास इन्फेक्शन होता है तो तब हम इसे कहते हैं सिस्टाइटिस। और जब हमारे पास यूरेथ्राइटिस होता है, यूरेथ्रा में जब इन्फेक्शन होता है, ये देखो यूरेथ्रा, तो हमारे पास उसे यूरेथ्राइटिस कहते हैं। तो उसे हम यूरेथ्राइटिस कहते हैं और यूरेथ्रा इसी को कहते हैं। यह जगह को जो यूरेथ्रा है उसे यूरेथ्रा कहते हैं। यहाँ पे जो इन्फेक्शन होता है उसे हम यूरेथ्राइटिस कहते हैं। और जब हमारे पास इन्फेक्शन प्रोस्टेट ग्लैंड पे होता है तो उसे हम प्रोस्टाटाइटिस कहाँ पे होता है। ये हमारे पास आपको यहाँ पे दो ग्लैंड होते हैं, यूरेथ्रा के टच के साथ हमारे पास दो ग्लैंड होते हैं, उसको प्रोस्टेट ग्लैंड कहते हैं। तो वहाँ पे हम उसको कहते हैं प्रोस्टाटाइटिस। तो ये हमारे पास 4 किस्म के इन्फेक्शन हो गया। उसके बाद हमारे पास क्या कॉमन सिम्टम्स है यूटीआई की। तो यूटीआई की जो कॉमन सिम्टम्स है वो हम पढ़ेंगे इस वीडियो में। सबसे पहले हमारे पास है फ्रीक्वेंट नीड टू यूरिनेशन। अक्सर आपको पेशाब ज़्यादा आएगा, मतलब बहुत जल्द आएगा। कभी कभी अभी किया होगा पेशाब लेकिन बहुत जल्द फिर से आएगा, बार बार पेशाब आएगा। दूसरी क्या है, स्ट्रॉन्ग स्मेलिंग यूरिन। जब आप पेशाब करोगे उससे बहुत सख्त बदबू निकलेगा, उस पेशाब की बदबू बहुत सख्त होगी। हमारे पास तीसरा क्या है, ब्लड एंड यूरिन। क्या है हमारे पास, ब्लड एंड यूरिन। हमारे पास ये देखो ब्लड एंड यूरिन। तो हमारे पास ब्लड होगा यूरिन में, यानी खून होगा। जब हम पेशाब करेंगे उसमें खून होगा। तीसरी हमारे पास है बर्निंग और पेनफुल यूरिनेशन। हमारा जो पेशाब है वो बर्निंग फीलिंग होगी, मतलब वो बर्न होगी, उस बर्निंग फीलिंग होगी, मतलब आपको बर्निंग होगा जब आप पेशाब करोगे। पांचवी हमारे पास एक क्लाउडी लुकिंग यूरिन। आपकी जो यूरिन होगी उसकी जो कलर होगी, जो आपको नज़र आ रहा होगा वो क्लाउड की तरह होगा, आपको क्लाउड की तरह नज़र आ रहा होगा। छठी और जो लास्ट हमारे पास है वो है पेन इन पेल्विक एरिया। यहाँ पे आपको पेन होगा, जो पेल्विक एरिया है ना, यहाँ पे आपको बहुत सख्त पेन होगा। तो ज़्यादातर आपको बैक साइड में भी पेन होगा और सामने जो पेल्विक एरिया है वहाँ पर भी आपको पेन होगा। तो ये हमारे पास हो गया यूटीआई के सिम्टम्स। तो आगे हमारे पास आते हैं यूटीआई की किस तरह हम डायग्नोस करते हैं। यूटीआई सिंपल हम डायग्नोस करते हैं, यूरिन टेस्ट कर देते हैं हम। जब यूरिन टेस्ट कर देते हैं तो वहाँ पे हम चेक करते हैं पस सेल्स। ये पस सेल नज़र आ रहा होगा, ये 0 से लेकर 5 तक, यानी 1 से लेकर 5 तक हमारे पास ये नॉर्मल होते हैं। अगर 5 से ज़्यादा हो गए एचपीएफ, या इसकी यूनिट एचपीएफ है, पर एचपीएफ हमारे पास अगर 5 से ज़्यादा हो गए तो हमारे यूटीआई इन्फेक्शन है, मतलब मसला है, तब एबनॉर्मल है। क्या होगा, एबनॉर्मल होगा फिर। तो सिंपल यहाँ पे देखो 10 से लेकर 15 है तो ये हमारे पास एबनॉर्मल केस है। इसीलिए ये पॉजिटिव है, मतलब इसको मसला है। इसके बाद मोर कॉमन इन फीमेल, ये अक्सर हमारे पास ज़्यादा कॉमन होता है
فیمیل میں UTI انفیکشن زیادہ ہوتی ہے. اس کی ایک اور سمپل وجہ یہ ہے کہ یہاں پہ آپ دیکھو گے کہ مطلب سمپل دیکھو گے ہمارا جو یوریترا ہے نا وہ بڑی ہوتی ہے اور جو فیمیل کی یوریترا ہے نا وہ چھوٹی ہے. یہاں پہ دیکھو ہمارا یوریترا، اس سامنے آپ کو نظر آ رہا ہوگا، یہ یوریترا ہے، یہ ہمارا یوریترا ہے، یہ فیمیل کا یوریترا ہے. ہمارا یوریترا کی لمبائی زیادہ ہے اور فیمیل کی یوریترا کی لمبائی چھوٹی ہے، تو اس وجہ سے ان میں فیمیل میں انفیکشن زیادہ ہوتا ہے UTI کی اور میل میں کم ہوتی ہے. اس کے بعد یہ کس بیکٹیریا کی وجہ سے یہ انفیکشن ہوتی ہے؟ یہ ای کولائی بیکٹیریا جو کہ وہ کاز کرتے UTI انفیکشن. اس بیکٹیریا کا نام ہے ای کولائی. کیا ہے اس بیکٹیریا کا نام؟ ای کولائی. اس بیکٹیریا کا نام ہے ای کولائی. وہ بیکٹیریا کس طرح کاز کرتی ہے اس کو؟ وہ اسی طرح کاز کرتی ہے، یوریترا کے ذریعے یہاں پہ وہ بیکٹیریا آ جاتی ہے یا اندر ہوتی ہے، تو وہاں پہ ہمارے پاس اس طرح بیکٹیریا اندر جاتی ہے کڈنی کی طرف اور کڈنی میں بھی انفیکشن کرتی ہے، یہ سارا ایریا بلاک کرتی ہے. وہ اگر بیکٹیریا ہم کھانے سے باڈی کے اندر سے آتی ہے تو ہمارے پاس یہ ہے نا، یہ زیادہ تر یہ بلاک یہاں پہ بلاک ہو جاتی ہے، یہ کوگولیشن کرتی ہے بیکٹیریا. جب ہم پیشاب کو مطلب زیادہ دیر تک روکتے ہیں تو یہ مسئلہ ہمارے پاس UTI انفیکشن تب بھی ہوتی ہے، اور جب یہ بیکٹیریا ہمارے پاس یوریترا میں بھی پھنس جائے تو تب بھی ہمارے پاس یہ انفیکشن کاز کرتی ہے. یعنی اس بیکٹیریا کا نام ہے ای کولائی بیکٹیریا. اس کے بعد ہمارے پاس آتا ہے اس کی ٹریٹمنٹ. اس کی ٹریٹمنٹ کیا ہے؟ اس کی ٹریٹمنٹ سمپل یہ ہے کہ مطلب زیادہ تر ڈاکٹر ہمارے پاس نوویڈیٹ دیتے ہیں، جس کا فارمولہ ہے سپروفلوکسیسین. یہ اس کا فارمولہ اور یہ اس کا برانڈ نیم ہے. اور نورفلوکسیسین ہم دیتے ہیں، یہ اینٹی بایوٹکس ہے. یہ بھی BD ہے، یعنی دن میں 2 بار کھا سکتے ہو، اور یہ بھی BD ہے، دن میں 2 بار کھا سکتے ہو. یعنی آپ دن میں 2 بار کھا سکتے ہو، لیکن آپ ڈاکٹر کے مطابق آپ اس کے ٹریٹمنٹ کھاؤ گے. یہ تو میڈیکل اسٹوڈنٹ کے لیے ہم بتا رہے ہیں تاکہ ان کو پتہ چل جائے. باقی آپ ڈاکٹر سے بھی رابطہ کر سکتے ہو کہ یہ کتنے ٹائم کھانا چاہیے. وہ پیشنٹ پہ ڈیپینڈ کرتا ہے کہ پیشنٹ کی عمر کتنی ہے، تو آپ ڈاکٹر سے ضرور کانٹیکٹ کرتے جاؤ. اس کے دوسری ٹریٹمنٹ ہمارے پاس جو ٹریٹمنٹ ہے، اس کے ساتھ ساتھ ہم کیا ہے کہ فوسفومائسین جو کہ ہم ایک پاؤڈر ہوتا ہے، اور یہ ہم 1 گلاس میں سول کرتے ہیں اور تب ہم پیتے ہیں. اور ڈرپ میں ہم یا ڈرپ کے بغیر ہم جو انجیکشن لگاتے ہیں وہ سیفٹراکزون انجیکشن ہے. سیفٹراکزون انجیکشن 1 گرام ہم BD لگا سکتے ہیں. سیفٹراکزون انجیکشن کیونکہ 4 گرام سیفٹراکزون انجیکشن 4 گرام دن میں لگا سکتے ہو ایڈلٹ کے لیے. تو آپ بآسانی 1 گرام انجیکشن ایڈلٹ کے لیے جس کی عمر 18 سے لے کر 18 سے اباؤ ہو. سو یہی تھی میڈیکلز کی ٹریٹمنٹ اس ویڈیو کے لیے. اس ویڈیو کے تک خدا حافظ. نیکسٹ ویڈیو کے ساتھ آئیں گے، تب تک ہمارا چینل سبسکرائب کریں. تھینک یو سو مچ.